नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं वाजिद खान और आप देख रहे हैं आलमी खबरनामा। सबसे पहले देखते हैं सुर्खियां। फ्लोरिडा में डोनाल्ड ट्रंप पर मुमकिना कातिलाना हमला, मुश्तबा शख्स ज़ेर हिरासत। अमेरिका में सियासी तशद्दुद के लिए कोई जगह नहीं, बाइडेन ने हमले के बाद जारी किया बयान। कहा, सुनकर राहत मिली कि ट्रंप महफूज हैं। हम इसराइल के खिलाफ हमले जारी रखेंगे, यमन के हौसी लीडर का दावा। कहा, मुस्तकबिल में हमारे हमले हालिया हमलों से कहीं बड़े होंगे। रूस और ईरान के दरमियान खुफिया न्यूक्लियर मुआहदा, मगरबी ममालिक की तशवीश का सबब। हमास के पास नुकसानात के बावजूद गाजा जंग जारी रखने की आला सलाहियत है, हमास के तर्जुमान उसामा बिन हमदान का इज़हार ख्याल। और 7 यूरोपीय ममालिक में शदीद बारिश ने 100 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया। बोरिस तूफान ने तबाही मचा दी। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और अब पेश है खबरों की तफसील। अमरीकी सदारती इलेक्शन में रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप पर अमरीकी रियासत फ्लोरिडा में गोल्फ खेलने के दौरान फायरिंग की गई, लेकिन वो महफूज रहे। FBI ने कहा कि वो मुमकिना कत्ल की कोशिश की तहकीकात कर रही है। पेश है ये खास रिपोर्ट। सदारती इलेक्शन में रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार और साबिक सदर ट्रंप पर अमरीकी रियासत फ्लोरिडा में गोल्फ खेलने के दौरान फायरिंग की गई, लेकिन वो महफूज बच गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक वो मुमकिना कत्ल की कोशिश की तहकीकात कर रहे हैं। अमेरिका के साबिक सदर और सदारती इंतखाबात में रिपब्लिकन पार्टी के नामजद उम्मीदवार ट्रंप गोल्फ खेलने के दौरान एक मुसल्लह शख्स के निशाना बांधने को फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी कि FBI के हुकाम ने कातिलाना हमले की कोशिश करार दिया। ट्रंप की इंतखाबी मुहिम की टीम ने कहा, इतवार को अमरीकी रियासत फ्लोरिडा में ट्रंप के करीब गोलियां चलाई गईं। FBI ने कहा कि वो इस वाक़ये की तहकीकात कर रही हैं। एजेंसी ने अपने बयान में कहा, FBI वेस्ट पाम बीच फ्लोरिडा में पेश आए वाक़े पर निगाह रखते हुए इस बात की तहकीकात कर रही है कि साबिक सदर ट्रंप की कत्ल की कोशिश के पीछे क्या महरिकात हो सकते हैं। हुक्काम ने बादशाह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि अमरीकी खुफिया सर्विस के एजेंट्स ने मगरबी पाम बीच में ट्रंप इंटरनेशनल गोल्फ कोर्स के हिस्से पर हथियार से निशाना बनने वाले मुश्तबा शख्स की शिनाख्त की और इस पर फायरिंग की। सीक्रेट सर्विस के राफेल बारोस ने कहा, मुश्तबा शख्स ने स्याह रंग की SUV में फरार होने की कोशिश की, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इसे हिरासत में ले लिया। पाम बीच काउंटी के शेरिफ रिक ब्रिशा ने कहा, हमारे पास अभी एक शख्स ज़ेर हिरासत है। उन्होंने बताया कि मुश्तबा शख्स ट्रंप से तकरीबन 400 से 500 गज के फासले झाड़ियों में छुपा हुआ था, जबकि साबिक सदर करीब गोल्फ खेल रहे थे। उन्होंने बताया कि पाम बीच में पुलिस को जाए वक़्त पर झाड़ियों में दूरबीन लगी हुई AK-47 तर्ज की राइफल और कैमरा मिला है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। इसी दौरान अमरीकी सदर जो बाइडेन, नायब सदर और डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस दोनों को ट्रंप पर हमले से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। व्हाइट हाउस ने कहा कि दोनों को यह जानकर राहत मिली कि ट्रंप महफूज हैं। हैरिस ने एक ऑनलाइन बयान में कहा कि वो खुश हैं कि ट्रंप महफूज है, जबकि उन्होंने खुद और सदर बाइडेन दोनों ने कहा कि अमेरिका में सियासी तशद्दुद के लिए कोई जगह नहीं है। बाइडेन ने एक बयान में कहा, जैसा कि मैंने कई बार कहा है कि हमारे मुल्क में सियासी तशद्दुद या किसी भी किस्म के तशद्दुद के लिए कोई जगह नहीं है, और मैंने अपनी टीम को हिदायत की है कि सीक्रेट सर्विस के पास तमाम वसाइल, सलाहियत और हिफाजती इक़दामात मौजूद हैं, जो साबिक सदर की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी फिल्म अदाकारा टेलर स्विफ्ट से ख्वाहिश जाहिर की कि वो उनकी हिमायत का ऐलान करे, लेकिन टेलर स्विफ्ट ने सदारत जीतने के लिए कमला हैरिस की हिमायत का ऐलान कर लिया, जिससे लगता है कि साबिक सदर को शदीद सदमा पहुंचा है। कमला हैरिस के लिए टेलर स्विफ्ट की तौसीक के जवाब में साबिक सदर ट्रंप ने पॉप स्टार टेलर स्विफ्ट पर शदीद तनकीद कर डाली
اور ان کا مذاق اڑایا۔ ٹرمپ نے اپنی ویب سائٹ ٹروتھ سوشل پر بڑے حروف میں لکھا ہے کہ میں ٹیلر سوئفٹ سے نفرت کرتا ہوں۔ یمن کے حوثی لیڈر عبد الملک الحوثی نے کہا ہے کہ ہم اسرائیل کے خلاف حملے جاری رکھیں گے اور مستقبل میں ہمارے حملے حالیہ حملوں سے کئی بڑے ہوں گے۔ حوثیوں کے ٹیلی ویژن چینل المسیرہ کے لیے جاری کردہ بیان میں عبد الملک نے کہا ہے کہ اسرائیل کے خلاف ہمارا آج کا آپریشن ایک میزائل کے ساتھ کیا گیا ہے۔ یہ میزائل دشمن کے جدید دفاعی سسٹموں کو عبور کر کے 2040 کلومیٹر کی دوری تک پہنچا ہے۔ نیوکلیئر شعبے میں روس اور ایران کے درمیان معاہدے کے امکان کے سبب مغربی ممالک کے اندیشوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ برطانوی اخبار نے بتایا کہ اس معاہدے کی روح سے ایران بیلسٹک میزائلوں کے پہلے نیوکلیئر شعبے میں جدید ٹیکنالوجی حاصل کرے گا۔ مغربی ممالک کا کہنا ہے کہ تہران یوکرین کے خلاف جنگ میں استعمال کے لیے مذکورہ میزائل ماسکو کو فراہم کر چکا ہے، جبکہ ایران اور روس نے اس بات کی تردید کی ہے۔ مغرب کے لیے زیادہ سنگین بات یہ ہے کہ معاہدے کی بازگشت ایسے وقت میں آئی ہے جب ایران نیوکلیئر بم بنانے کے لیے مطلوبہ یورینیم کی افزودگی کے واسطے اپنی صلاحیت مضبوط بنا رہا ہے۔ حماس کے ایک سینئر اہلکار نے بتایا کہ غزہ میں 11 ماہ سے زائد کی جنگ کے دوران ہونے والے نقصانات کے باوجود فلسطینی تحریک کے پاس اسرائیل کے خلاف جنگ جاری رکھنے کے لیے کافی وسائل موجود ہیں۔ اسامہ حمدان نے استنبول میں ایک انٹرویو کے دوران بتایا کہ مزاحمتی گروپ جنگ جاری رکھنے کی اعلیٰ صلاحیت رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوگ شہید ہوئے اور قربانیاں بھی دی، لیکن بدلے میں ہمیں تجربات کا ایک خزانہ ملا اور مزاحمتی گروپ میں نئی نسل کے افراد بھرتی ہوئے۔ نائجیریا کی ریاست زمفارا میں گنجائش سے زیادہ مسافروں کو لے جانے والی کشتی الٹنے سے 41 افراد ہلاک ہو گئے۔ 53 افراد کے سوار ہونے والی کشتی دریا میں الٹ گئی۔ اس حادثے میں 41 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ مقامی حکام نے بتایا کہ کشتی کے کپتان سمیت 12 افراد کو بچا لیا گیا ہے۔ جاپان میں حکومتی اعداد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ جاپان میں 65 سال یا اس سے زیادہ عمر کے لوگوں کی تعداد اس سال 36 ملین کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے، کیونکہ یہ ملک ان معاشروں میں سے ایک ہے جہاں عمر رسیدہ آبادی کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ وزارت داخلہ و مواصلات کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق بزرگ افراد اب جاپان کی جملہ آبادی کا 29% ہیں، جو ایک نئی بلند شرح بھی ہے۔ سمندری طوفان بورس سے نصف درجن سے زیادہ یورپی ممالک شدید متاثر ہیں۔ ان 7 ممالک میں شدید بارشوں کے نتیجے میں آنے والے سیلاب کے نتیجے میں کم از کم 4 افراد ہلاک، ہزاروں گھروں کو نقصان پہنچا اور سینکڑوں افراد کو نقل مکانی کرنا پڑی۔ اس نے خطے میں موسمی حالات کو بہت متاثر کیا۔ سمندری طوفان بورس کے وسطی یورپ سے گزرنے سے سلووینیا، جرمنی، رومانیہ، آسٹریا، پولینڈ، سلوواکیہ اور جمہوریہ چیک میں افراتفری پھیل گئی۔ حکام نے خبردار کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 100 سالوں میں سب سے زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ فلوریڈا میں ڈونالڈ ٹرمپ پر ممکنہ قاتلانہ حملہ، مشتبہ شخص زیر حراست۔ امریکہ میں سیاسی تشدد کے لیے کوئی جگہ نہیں، بائیڈن نے حملے کے بعد جاری کیا بیان۔ کہا سن کر راحت ملی کہ ٹرمپ محفوظ ہیں۔ ہم اسرائیل کے خلاف حملے جاری رکھیں گے، یمن کے حوثی لیڈر کا دعویٰ۔ کہا مستقبل میں ہمارے حملے حالیہ حملوں سے کہیں بڑے ہوں گے۔ روس اور ایران کے درمیان خفیہ نیوکلیئر معاہدہ، مغربی ممالک کی تشویش کا سبب۔ حماس کے پاس نقصانات کے باوجود غزہ جنگ جاری رکھنے کی اعلیٰ صلاحیت ہے، حماس کے ترجمان اسامہ بن حمدان کا اظہار خیال۔ اور 7 یورپی ممالک میں شدید بارش نے 100 سالہ ریکارڈ توڑ دیا، بورس طوفان نے تباہی مچا دی۔ اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ یہیں اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔
سیاست کی پوری ٹیم کے ساتھ واجد خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.